अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इमरान खान साहब का ख़िताब, उस पर बड़ी बहस हो रही है कि जो उन्होंने जब तक वो सेहतयाब नहीं होते वो लॉन्ग मार्च उस वक्त तक नहीं करेंगे, लेकिन एहतजाज का सिलसिला भी जारी रहेगा और इसके साथ साथ और क्या टैक्टिक्स हैं जो वो इस्तेमाल करेंगे, उनके साथी क्या गुफ्तगू करेंगे और जो उनके साथ जो उन पर कातलाना हमला हुआ उसके बाद सुबह तक क्या राब्ते हुए बैकडोर, क्या गुफ्तगू किस तरफ जा रही है, ये मैं सारी आज आपके साथ इस वीलॉग में शेयर करूंगा। इसके अलावा उनको जो गोली लगी, किस तरह मौजज़ाना तरीके से अल्लाह ताला ने उनको महफूज रखा। हालांकि वो गोली उनकी टांग में लगी है, लेकिन टांग में किस जगह लगी है थोड़ा आपको मैं बताऊंगा। और इसके साथ साथ जिस तरह नून लीग के लोगों ने, अब जो इस वक्त हुकूमत है PDM, उन्होंने जिस तरह इमरान खान साहब की बीमारी का और जिस तरह उन्होंने वो एक्सप्लेन किया, उसका मजाक उड़ाने की कोशिश की है सारे वाक़े की, तो ये उन लोगों के लिए मैं उन्हें याद दिलाऊंगा थोड़ा सा कि जब कुलसूम नवाज़ बीमार थी तो तब वो क्या गुफ्तगू करते थे और नवाज़ शरीफ की बीमारी पर वो क्या गुफ्तगू करते थे। दूसरा बड़ी इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि वो जो लड़का है नवीद, बज़ाहिर जो मुल्ज़म है इस सारी वारदात का, उसका कुछ बैकग्राउंड, उसका नाता किन लोगों के साथ है और कहाँ से ये ऑर्डर आ सकता है, नून लीग क्या वाकई इसमें मुलव्वस है और कहाँ से उस हदायत आ सकती हैं, वो उनके डांडे आपस में किस तरह से जुड़ते हैं, मैं वो आपको बताऊंगा। साद हसन रिजवी साहब जो तहरीक लब्बैक के सरबराह हैं, उनका भी एक स्टेटमेंट आया और ये जो एक मजहबी जनूनियत से इस वाक़े को जोड़ने की कोशिश की जा रही है, एक साजिश के तहत जो हमारे जो मजहबी लोग हैं उनको जनूनी कहकर और उनको भी मलाइन करने के साथ साथ जो कोशिश की जा रही है, उसके हवाले से भी बड़ी इम्पोर्टेंट हमारे पास अपडेट है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन सबसे पहले वो जो लड़का मुल्ज़म बज़ाहिर नवीद है, वो बताया जाता है कि जिस वहाँ पर एक इम्तियाज़ बागड़ी, एक मुस्लिम लीग नून का रहनुमा है, उसने इमरान खान के वहाँ पर जलसे से पहले 1-2 रातें रहमत वहाँ पर पैलेस है, मैरिज हॉल है, रिपोर्टेडली वहाँ पर एक इज्तिमा किया और उसमें उसने बहुत बुरा भला कहा, तमाम लोगों ने बुरा भला कहा इमरान खान को और ये फ़ैसला हुआ, ये कहा इम्तियाज़ बागड़ी ने कि अगर मुझे मेरी क़यादत ने कहा तो फिर हम इसको रोकेंगे। इमरान खान को उसने फितना कहा और कहा कि हम पूरी रोकने की कोशिश करेंगे। वो जो लड़का है मुल्ज़म नवीद, वो उसके साथ देखा जा सकता है, इम्तियाज़ बागड़ी का उससे बड़ा ताल्लुक़ था उसका, गरीब आदमी है, महल्लेदार कहते हैं कि कोई उसके पास पैसे नहीं है कि जिससे वो इतनी अच्छी पिस्टल ख़रीद सकता, नशे का आदी है, आइस करता है, लेकिन एक उसका बहरहाल जो ताल्लुक़ है नून लीग के एक बंदे से है जो ये कह रहा है कि अगर मेरी क़यादत ने मुझे कहा तो मैं इसको इमरान खान को मैं हर तरह से रोकूंगा। अब ये एक हैंडलर हो सकता है, जो लोग इस पर जो तहकीकाती जो एक्सपर्ट हैं, सीनियर रिटायर्ड जो पुलिस के ऑफिसर्स हैं, उनका ये कहना है कि ये बेसिकली हमें सिर्फ वो नज़र आ रहा है जो हैंडलर है। और अब ये मंतक समझ में आ रही है कि इमरान खान साहब ने जो राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ का नाम लिया है कि FIR में आप दर्ज करें, तो वो बुनियादी तौर पर जो नून लीग के लोग हैं उनको हदायत टॉप से आ सकती है, लेकिन इसके बीच में और भी कोई कॉन्टैक्ट होंगे। इम्तियाज़ बागड़ी को राना सनाउल्लाह या शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल डायरेक्टली तो नहीं कह सकते, ना इस बात का कोई एविडेंस होगा, लेकिन अगर एक सही इन्वेस्टिगेशन की जाए और उससे पूछगिछ की जाए तो ये बिल्कुल कहाँ कहाँ से पैसे मिले, कहाँ कहाँ से ये इंस्ट्रक्शन आई, तो आप उस सिरे तक पहुँच सकते हैं। और इमरान खान साहब ने जो नॉमिनेट किया है शहबाज शरीफ को, राना सनाउल्लाह को, वो सिर्फ कोई क्या सराई की बुनियाद पर नहीं किया, वो सिर्फ इसलिए नहीं किया कि नून लीग पे शक है और उन्होंने कर दिया। ये सारे वो शवाहिद हैं जो मिले हैं, जो लोगों ने दिए हैं। अब एक तीसरा नाम है, जनरल फैसल का नाम है, DGC जो हैं, उनका नाम इमरान खान साहब ने इसलिए लिया कि जो मुझे करीबी साथियों ने बताया कि ये इतनी बड़ी जो कोशिश इमरान खान को
شہید کرنے کی، ایک اسیسینیشن پلاٹ، تو ہر چیز کے کانسیکوینسز ہوتے ہیں، ہر چیز کے فال آؤٹ ہوتے ہیں، اور جب تک جو اصل وہ طبقہ جس کے پاس اصل طاقت ہو، اگر ان کی طرف سے کوئی گرین لائٹ یا ان کی طرف سے اگر اوکے نہ کیا گیا ہو، تو اس طرح کے واقعات جو ہیں ان کی پلاننگ نہیں کی جا سکتی، ان کی ایگزیکیوشن نہیں کی جا سکتی۔ تو ان کا ظاہر ہے وہ اس وجہ سے ان کا نام جو ان کے قریبی ذرائع جو بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس لیے لیا ہے، ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے پاس کوئی اور بھی ایویڈنس ہو، ہمارے سامنے وہ نہیں ہے، لیکن انہوں نے اگر وہ نام لیا ہے تو ایک عام تاثر یہ ہے کہ اتنی بڑی جو سازش ہے اس میں یہ کیسے ممکن ہے کہ جو لوگ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہیں، ہماری ایجنسیز کے ذمے یہ پورا دیکھنا ہوتا ہے، سب وہ یہ کام کر رہے ہیں پچھلے 75 ایئر سے، اور اسی لیے پاکستان آج قائم و دائم ہے کہ کون کیا کرنے جا رہا ہے، کون کس طرح کرنا چاہتا ہے، کہیں کہیں پہ فیلئر بھی ہو جاتا ہے، تو وہ بھی اس کا بھی امکان ہے کہ یہ جو، لیکن انویسٹیگیشن میں یہ ساری چیزیں کلیئر ہو سکتی ہیں، تو اس کے لیے ضروری کیا ہے؟ ایک شفاف انویسٹیگیشن۔ لیکن اب یہ موجودہ حکومت جو ہے، اب شہباز شریف صاحب کا اپنا نام ہے، اس میں رانا ثناء اللہ صاحب کا نام ہے، تو جب یہ لوگ موجود ہیں تو کس طرح شفاف انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے؟ اس لیے عمران خان صاحب نے ان کے استعفوں کا مطالبہ کیا۔ سعد رضوی نے ایک کلپ بھیجا، مجھے بھی آیا ان کے میڈیا کی طرف سے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ تحقیق کروائیں، پتہ کروائیں کہ کس نے یہ گولی چلائی ہے، جس میں انہوں نے کچھ ان کے اپنے تحفظات بھی ہیں اداروں کے حوالے سے، ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا، لیکن ایک بات وہ واضح طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ اس واقعے کو مذہبی جنونیت سے جوڑنے کی جو کوشش ہے وہ غلط ہے، یعنی وہ اس واقعے کو انڈورس نہیں کر رہے۔ یہ ان کے ویڈیو پیغام میں یہ بات مجھے ملی ہے، تو اس لیے میں آپ کے ساتھ اس کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ عمران خان صاحب کو جو گولی لگی وہ بالکل اس بڑی رگ کے نزدیک سے وہ گولی گزری ہے کہ اگر خدا نخواستہ وہ اس کو لگ جاتی اور وہ رگ پھٹ جاتی تو اس سے اتنی زیادہ بلیڈنگ ہو سکتی تھی کہ عمران خان صاحب کی خدا نخواستہ جان کو خطرہ ہو سکتا تھا، اور لیکن اللہ نے یہ کرم کیا کہ وہ بالکل اس کے پاس سے گولی گزری۔ اب وزیر آباد میں جہاں پر یہ واقعہ ہوا، اگر وہ اس بڑی رگ کو، جسے وہ شاہ رگ کا حصہ ہے، شاہ رگ صرف یہاں نہیں ہے، یہ پوری جسم میں وہ رگ ہے جو بڑی رگ ہے، اگر وہ خدا نخواستہ گولی وہاں پہ لگ جاتی تو جو وہاں پر ہاسپٹلز ہیں شاید وہ اس طرح کی طبی امداد وہاں پہ فراہم نہ کر سکتے۔ تو یہ ایک اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو ایک نئی زندگی دی ہے، اور اب جو انہوں نے گفتگو کی ہے اپنی تقریر 1 گھنٹے کی، ثابت کیا عمران خان نے کہ پاکستان سے اور پاکستان کے اداروں سے ان سے زیادہ محبت کوئی نہیں کر سکتا جس کو گولیاں لگی ہوں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایک ونڈو آف اپرچونٹی دی ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے ڈاکٹروں سے کہا تھا کہ مجھے آپ چھوڑیں، ڈسچارج کریں، میں جا رہا ہوں۔ ان کی حالت جو بھی تھی وہ بالکل تہیا کیے ہوئے تھے، لیکن ایک پھر موقع دیا انہوں نے ان طاقتوں کو، ان لوگوں کو کہ سوچ لیں، سمجھ لیں، میں پاکستان کے عوام کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے لا کر کھڑا نہیں کرنا چاہتا، آپ سوچ لیں، دیکھ لیں اور آگے کی طرف بڑھیں۔ میں پچھلی بات نہیں کرنا چاہتا، میں ماضی میں نہیں جانا چاہتا، آپ الیکشنز کا اعلان کروائیں، آگے بڑھیں، تو ہم آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس حوالے سے میرے پاس یہ اطلاع ہے کہ کچھ گفتگو بھی ہوئی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز میں ذکر کر دوں کہ بہت ساری خبریں آ رہی ہیں چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے، وہ جی پرچہ درج نہیں ہو رہا اور وہ نہیں درج کرانے دے رہے۔ دیکھیں، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اس وقت جو صورتحال ہے اس کی اگر آپ حالات کو سنگینی دیکھیں تو صرف ایک ہی بات میں کروں گا کہ کوئی بھی وہ شخص جو اس وقت تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف میں دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بھلے وہ اس کے پاس کچھ حقائق بھی ہوں، اس کو حالات کی سنگینی کا اندازہ نہیں ہے، اور وہ اس وقت جو تحریک انصاف کی جو تحریک ہے حقیقی